जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे, जिसे हमने प्रोग्राम के आगाज में भी बताया, पंजाब में जो तालीमी इदारों को खुद मुख्तारी का फैसला किया उस हवाले से जो शदीद एहतजाज हो रहा है उस पर आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू होगी। अपने मौजूद मेहमानों का आपसे तारुफ कराते हैं। हमारे साथ हमें ज्वाइन करेंगे वीडियो लिंक पे राना सनाउल्लाह साहब, सूबाई वजीर कानून है पंजाब हुकूमत के, आपको वेलकम कहते हैं। लाहौर स्टूडियो से हमें ज्वाइन करेंगी उज़मा बुखारी साहिबा, रुकन कौमी असम्बली हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, पंजाब असम्बली से आपका ताल्लुक है। कैसर शरीफ साहब हमें ज्वाइन करेंगे, मरकजी तर्जुमान है, ज्वाइंट एक्शन कमेटी है जो ये असातिज़ा की कमेटी बनाई है, उस हवाले से आपसे भी गुफ्तगू का आगाज करेंगे। कैसर साहब, आपसे मैं पहले आपसे सवाल कर लूं, जो आपकी एक कमेटी बना दी गई जो स्टूडेंट्स पे भी मुश्तमिल है और इसमें असातिज़ा भी शामिल है, आपके 4 मुतालबात जो सामने आए हैं कि इसमें स्कूल और कॉलेजेस को प्राइवेटाइज करना, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स जो बना दिए गए, और आप लोगों ने कहा इससे असातिज़ा का मुस्तकबिल भी खतरे में होगा, और जो कोर्सेज का टाइम फ्रेम बढ़ा दिया गया, इस पे आपको एतराज है। बहुत शुक्रिया जी, आपने यहाँ इस हसास इशू पर बात करने के लिए मौका दिया। ये जॉइंट एक्शन कमेटी जो है, ये इसमें मैं बताता चलूँ कि असातिज़ा की तमाम एसोसिएशंस जिनका ताल्लुक यूनिवर्सिटी से है, कॉलेजेस से है, इसी तरह स्कूल्स की जितनी भी एसोसिएशंस हैं, और मुल्क गिर जो 9 तलबा तंजीमें हैं उस पर ये मुश्तमिल है। हमारा ये बोर्ड ऑफ गवर्नर के हवाले से, बोर्ड ऑफ गवर्नर का बैकग्राउंड मैं यहाँ थोड़ा सा रखना चाहूँगा कि ये 1960 का जो ऑर्डिनेंस है अयूब खान साहब के दौर में ये पास किया गया। ये सिर्फ कैडेट कॉलेजेस के लिए पास किया गया, इस्लामाबाद के रिलेटेड जो कॉलेजेस थे, लेकिन ये 50 साल के बाद उस मुर्दा घोड़े में जान डालने की कोशिश की गई, जब तालीमी इदारों में छुट्टियां थीं, जब असातिज़ा और तलबा इदारों में मौजूद नहीं थे, तालीम का निज़ाम मुअत्तल था कि शायद इस पर कोई अब एहतजाज करने वाला ना होगा। मैं समझता हूँ कि जब ये फैसला किया गया तो उससे पहले किसी किस्म की कोई मुशावरत ना असातिज़ा से की गई, ना तलबा से की गई, और ना ही ये कोई मुशावरत जो है कौमी इदारे में लाकर की गई। सिंगल फैसला किसका था? आप जो एहतजाज कर रहे हैं, जो पंजाब में हमने सूरत हाल देखी, वहाँ पे स्टूडेंट्स ने जलाओ घेराव भी किया, असम्बली तक भी पहुंच गए और शदीद एहतजाज का सिलसिला जारी है। जो ये फैसला किया, आपको एतराज किस पे है? क्या ये चीफ मिनिस्टर साहब का खुद से फैसला था, या जो तंजीमें आपकी बनी है पहले इनको एतमाद में लिया गया इस तरह के फैसला करने से? देखें जी, मैं ये समझता हूँ, ये बात मैं नहीं कर रहा, ये पंजाब असम्बली के फ्लोर पर बात की गई कि ये जो चीज़ है ना तो यहाँ पर फ्लोर में डिस्कस हुई, ना इसको किसी कैबिनेट में डिस्कस किया गया, और मैं समझता हूँ कि ये सिर्फ शहबाज शरीफ साहब का फैसला है। और अगर ये तमाम प्रोसेस कर लेते तो इस पर ये एहतजाज और ये सारी चीज़ों की सूरत हाल जो है वो पेश ना आती। लेकिन आप देखें कि जब ये एहतजाज शुरू हुआ, या आज से 7 माह पहले ये एहतजाज शुरू हुआ, और बड़े पुरअमन तरीके से गवर्नमेंट के इल्म में लाया गया, दरखास्तें दी गई, एप्लीकेशंस दी गई, एहतजाज किया गया। उसमें आप बार बार मीडिया ने इसको दिखाया कि ये चीज़ और ये हसास मसला है। दलाइल की बुनियाद पर हमने मीडिया पर फेस किया, दलाइल की बुनियाद पर हमने हर फोरम पर अपनी आवाज़ बुलंद की, किसी बंदे ने इस पर कोई रिस्पांस नहीं दिया। रिस्पांस बहुत लेट आया, और रिस्पांस भी इस तरह आया कि बाद में हमें ऐसा लगा कि गोया पंजाब असम्बली में जो कमेटी बनाई गई, जिसके राना सनाउल्लाह साहब जिसको हेड कर रहे थे, गोया वो हमें सीरियस ही नहीं ले रहे, गैर संजीदगी का एक रवैया, और इस पूरे इशू को उस तरह ना लेना कि जिस तरह की इसकी हसासियत है। उसके बाद तलबा और असातिज़ा के इस एहतजाज में मज़ीद जो है वो शिद्दत है। जी बिल्कुल बिल्कुल, आप कह रहे हैं मामला काफी सेंसिटिव है। हम राना साहब से बात करने से पहले उज़मा बुखारी साहिबा का भी पॉइंट ऑफ व्यू लेने की कोशिश करते हैं। उज़मा, आपने सारी गुफ्तगू सुनी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये कहना है कि प्राइवेटाइज नहीं होने देंगे इदारों को, तालीमी इदारों को, लेकिन प्राइम मिनिस्टर का कल हमने स्टेटमेंट सुना जो यूईटी लाहौर में उन्होंने कहा कि ये सूबाई मामला और इस पे जो सूबे हैं वो इस हवाले से कुछ देखेंगे। बाबर अवान साहब काफी सख्त स्टेटमेंट्स दे रहे हैं जो आजकल उनके सामने आए। देखिए, बिल्कुल आपने बजा कहा हसमा, ये सूबाई मामला है, और सूबाई जो पार्लियामेंट्री पार्टी है पीपल्स पार्टी की जो पंजाब की, हम तमाम वाक़यात और हालात को देखते हुए हमने ये फ़ैसला किया है, और ये अभी इसके ऊपर मज़ीद डिस्कशन भी पार्टी के अंदर भी जारी है कि हम नहीं समझते हैं कि बोर्ड ऑफ गवर्नर्स जो है वो लगाए जाने से कुछ तालीम की खिदमत होगी। मैं आसमा फ्रैंकली समझती हूँ कि ये एक अजीब सा फैसला होगा, ये आधा तीतर आधा बटेर होगा, ना ये मुकम्मल तौर पर प्राइवेटाइज होगा और ना ये मुकम्मल तौर पर सरकारी होगा। सो इसके बीच की जो गेम होगी उसमें कोई चेक एंड बैलेंस वाली बात नहीं होगी, पर यह है कि एसेट्स जो हैं वो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के उसके ऊपर होंगे, वो उसको जिस तरह चाहे बेच सकते हैं। वो फीसों में इजाफा, अभी मान लिया कि चीफ मिनिस्टर साहब भी कह रहे हैं कि फीसों में इजाफा नहीं होगा, आज नहीं होगा, महीने बाद 6 महीने बाद उसकी गारंटी कौन देगा कि फीसों में इजाफा नहीं होगा। सो इस किस्म ये बड़ा सेंसिटिव इशू है और बच्चों की तालीम का मसला है पंजाब के अंदर,
اور پنجاب میں آپ جانتے ہیں کہ ایک بڑا صوبہ ہے، 65% جو ہے پاکستان وہ پنجاب پہ مشتمل ہے. سو وہاں پر بچوں کو آپ اس طرح سے رحم و کرم پہ نہیں چھوڑ سکتے. ایک آدمی کے فیصلے جو پنجاب میں پرابلم ہے ہمیں ہمیشہ نظر آتی ہے آسما، سوری مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے کہتے ہوئے کہ پنجاب میں کہیں کنسلٹیشن کا کوئی رواج ہی نہیں ہے. ایک بندہ جو ہے وہ خود ہی سے فیصلے کر لیتا ہے، پھر اسی کو مسلط کیا جاتا ہے، پھر اس میں پنجاب کی جو مرضی حالت ہو جائے. سستی روٹی پہ بھی ہم نے دیکھا کہ اس کے اوپر بھی کیا ہوا. پارٹنر ہیں آپ لوگ، تو پنجاب میں حکومت میں شامل ہیں، جی کیا آپ کے لوگوں سے مشاورت نہیں کی جاتی جو کیبنٹ کا حصہ ہے اس وقت؟ جی بالکل کوئی مشاورت اس ایشو پر تو بالکل نہیں کی گئی. اور بہت سارے ہمارے ریزرویشنز ہمیں آلریڈی اس پہ پہلے بھی کئی دفعہ بات ہو چکی ہے کہ جو اہم ایشوز ہوتے ہیں اس کے اوپر کوئی مشاورت نہیں ہوتی. میں ایک ایگزامپل آپ کو ضرور دینا چاہوں گی کہ میں پارلیمنٹری سیکرٹری ہوں کلچر اینڈ یوتھ افیئرز کی گورنمنٹ آف پنجاب میں، اور چیف منسٹر صاحب نے یوتھ کمیشن بنایا جس میں نہ منسٹر جو ہیں میری پارٹی سے ہیں، نہ ان کو معلوم ہے، نہ پارلیمنٹری سیکرٹری کو معلوم ہے. اس یوتھ کمیشن کہاں بنا، وہ کس نے بنایا، وہ ڈپارٹمنٹ میں کیسے بن گیا، ہمیں نہیں معلوم. سو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پنجاب کے اندر ماشاءاللہ کنسلٹیشن کی کیا صورتحال ہے. ٹھیک، آپ کہہ رہی ہیں کہ پنجاب کے اندر مشاورت کا سلسلہ نہیں کیا جاتا. رانا صاحب آپ نے ساری گفتگو سنی ہوگی. ایک تو پنجاب میں جو خود مختاری دی جا رہی ہے، کیے جا رہے ہیں تعلیمی اداروں کو، اس حوالے سے احتجاج کا سلسلہ. دوسری جانب آپ کے کولیشن پارٹنرز کہتے ہیں کہ اس حوالے سے اعتماد میں نہیں لیا گیا. اور تیسرا جو پوائنٹ سامنے آ گیا کہ فیسوں میں بے حد اضافہ ہو جائے گا کیونکہ جب یہ تعلیمی ادارے خود مختار ہو جائیں گے تو. جی آسما مجھے 1 منٹ دیجیے گا. جی جی بالکل. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں آپ کے لیے بھی اور جو ہمارے معزز مہمان دونوں جنہوں نے بات کی ہے اور ناظرین کے لیے میں ان سمپل ورڈز اور بریفلی یہ بتا دوں کہ یہ بورڈ آف گورنرز کا معاملہ ہے کیا. قطعی طور پہ ادارے پرائیویٹائز نہیں ہو رہے، کوئی نجکاری نہیں ہو رہی اور بالکل ایسا نہیں ہونے دیں گے. اب آگے آ جائیں کہ یہ ہے کیا. یہ صرف یہ ہے کہ اب اگر ایک کالج کوئی وہاڑی میں ہے، راجن پور میں ہے، اگر انہوں نے وہاں پہ اپنے 4 دیواری بھی کروانی ہے یا گیٹ بھی لگوانا ہے یا انہوں نے کوئی چوکیدار رکھنا ہے یا کوئی ان کو مالی کی ضرورت ہے وہاں صفائی کے لیے یا کسی خاک کرو کی ضرورت ہے، وہ فائل وہاں سے جو ہے وہ سمری بن کے چلے گی اور وہ ڈپٹی ڈائریکٹر سے ہوتی ہوئی لاہور پہنچے گی سیکرٹری صاحب کے پاس، اور سیکرٹری صاحب جو ہے جب اس کو اپروول دیں گے تو اس کے بعد وہ فائنانس ڈپارٹمنٹ میں جائے گی. پھر اس کے بعد فائنانس سیکرٹری صاحب جو ہے وہ پی این ڈی سے مشورہ کریں گے. پی این ڈی سے مشورہ کرنے کے بعد جو ہے فائنانس سیکرٹری صاحب جب اس کی اپروول دیں گے تو پھر جا کے وہ ادارہ اس قابل ہوگا کہ اپنے وہ چھوٹے سے چھوٹے کام کو، چھوٹے سے چھوٹے ایڈمنسٹریٹو افیئر جو ہے اس کے متعلق جو ہے وہ کچھ کر سکے. اب اور ان معاملات میں جو ہے یہ جو میں نے بات بتائی ہے اس میں کم از کم 6 ماہ اور زیادہ سے زیادہ سال 1.5 سال بھی لگ سکتا ہے، اور ایسی فائلیں موجود ہیں کہ اتنا عرصہ جو ہے وہ لگتا رہا ہے. معاملہ یہ ہے کہ اگر ہم نے ان اداروں کو، ہائر ایجوکیشن کو اگر ہم نے افیکٹو کرنا ہے، اگر ہم نے ان کالجز کو اس قابل بنانا ہے کہ وہ ہمارے جو مستقبل کے معمار ہیں ان کو وہ تعلیم دیں، وہاں سے رزلٹ آئے، تو پھر ہمیں کچھ اختیارات جو ہیں جو کہ ایڈمنسٹریٹو نوعیت کے ہیں ہمیں لوکل لیول پہ ان کو ڈیوالو کرنا ہوگا. پوری دنیا جو ہے وہ یہی کچھ کر رہی ہے. پوری دنیا میں ہائر ایجوکیشن جو ہے اس کے ادارے جو ہیں وہ اٹونومس ہیں. ہمارے ہاں جتنی یونیورسٹیز ہیں ساری اٹونومس ہیں. ان کا جو بورڈ آف گورنر ہے اسے کہتے ہیں سینڈیکیٹ، اس میں وہ سارے فیصلے جو ہے وہ خود کرتے ہیں. لیکن خود مختاری کا آپ کہہ رہے ہیں نا فیصلہ کرتے ہیں، لیکن جو فیسوں میں اضافے پہ احتجاج ہو رہا ہے اس میں یہ ہوگا کہ وہاں پہ 50% ممبرز جو ہیں وہ ہوں گے یعنی گورنمنٹ کے. اس میں منسٹر ایجوکیشن ہوگا، سیکرٹری ہوگا، کمشنر ہوگا، ڈائریکٹر ایجوکیشن ہوگا، ڈپٹی ڈائریکٹر ایجوکیشن ہوگا.